बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आप देख रहे हैं ज़रीफ ट्यूब और मेरा नाम मुनव्वर ज़रीफ है। नाजरीन, तीन खबरें हैं, तीन बातों पर मैं तबसरा करूँगा। एक मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब की सियासत, एक मियाँ नवाज शरीफ साहब की सियासत और PDM जो इत्तेहाद बना है इसकी सियासत। सबसे पहले मियाँ शहबाज शरीफ साहब की बात करते हैं, जो चोरी छुपे मुलाकातें कर रहे हैं। किन से? एक तो इनके अपने पार्टी मेंबरान हैं, तीन, एहसन इकबाल साहब और ख्वाजा असद साहब और राना तनवीर साहब। इन्होंने नैब के दफ्तर में या नैब की जेल में, नैब की कस्टडी में मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब से मुलाकातें की हैं। और मियाँ शहबाज शरीफ साहब का जो बयानिया है वो तो आप जानते हैं कि वो प्रो आर्मी है, वो थोड़ा धीमे मिजाज के हैं, वो पाक फ़ौज के साथ मिलकर चलना चाहते हैं। गो कि उन्होंने भी सब कुछ किया है, सारी चोरी चकारियाँ उनके सामने, उनकी भी सामने हैं सबके। लेकिन मियाँ शहबाज शरीफ साहब चाहते हैं कि आर्मी के साथ चला जाए और मियाँ नवाज शरीफ साहब चाहते हैं कि मैं अब खुली लड़ाई करूँगा। मियाँ शहबाज शरीफ साहब के साथ किसी बड़े आदमी के राब्ते भी हुए हैं और इनकी जमात के जो कुछ लोग मियाँ शहबाज शरीफ साहब की सोच के साथ चलना चाहते हैं, उनकी मुलाकातें हुई हैं नैब के अंदर। जो शहजाद अकबर साहब जो हैं, एसेट रिकवरी यूनिट के चेयरमैन, जो सरबराह हैं, वो भी कह चुके हैं कि मियाँ शहबाज शरीफ साहब जेल में खुफिया मुलाकातें कर रहे हैं और ये मुलाकातें हुई भी हैं। और मुलाकात करने वाले जो तीन बंदे हैं उन्होंने मान भी लिया है कि मुलाकातें हुई हैं हमारी शहबाज शरीफ साहब के साथ। और मियाँ नवाज शरीफ साहब इस बात से बड़े सख्त नाराज़ हैं कि शहबाज शरीफ साहब के साथ तो मुलाकात हुई, लेकिन शहबाज शरीफ साहब के साथ दूसरे बंदों के साथ जो पावरफुल लोग हैं उनके साथ मुलाकात करके जो शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात हुई है उसके ऊपर उनको तराज़ है। नवाज शरीफ साहब बड़े सख्त नाराज़ हैं इस बात से कि जब मैंने कह दिया कि कोई आदमी मेरी इजाज़त के बगैर स्टैब्लिशमेंट से नहीं मिलेगा तो फिर ये मुलाकातें क्यों। एहसन इकबाल साहब कहते हैं कि हमारी तो कोई मुलाकात किसी स्टैब्लिशमेंट के बंदे से नहीं हुई। आप इस बात पर गौर करिए कि वो कह रहे हैं कि किसी स्टैब्लिशमेंट के बंदे से हमारी मुलाकात नहीं हुई। वो ये नहीं कह रहे कि हमारी बात नहीं हुई, वो दूसरे चैनल के थ्रू उनकी बात हुई है। शहबाज शरीफ साहब मुफाहमत की सियासत कर रहे हैं और नवाज शरीफ साहब तो अपनी कश्तियाँ जला चुके हैं। आप अभी मैं आगे चल के कोयटा जलसे के ऊपर भी बात करूँगा जो उन्होंने नवाज शरीफ साहब ने आज किया है। और तीसरी बात मैं मरियम नवाज साहिबा के ऊपर भी करना चाहूँगा कि उन्होंने आज वो रो पड़ी हैं, क्यों रोई हैं वो भी आपको बताऊँगा। नाज़रीन, तीसरी जो बड़ी एक ख़तरनाक बात PDM के जलसे, ये तो शहबाज शरीफ साहब का तो हो गया कि उन्होंने मुलाकातें की हैं और वो मफाहमत चाहते हैं और नवाज शरीफ साहब ये नहीं चाहते। अब मैं आता हूँ जी, एक जो शाह अहमद नूरानी साहब के बेटे हैं अवैस नूरानी साहब, उन्होंने एक जलसे के अंदर खुली बगावत की है। उनका कहना है कि बलूचिस्तान को हम एक आज़ाद रियासत के तौर पर देखना चाहते हैं। नाज़रीन, ये गरदारी है, ये खुली गरदारी है, खुली बगावत है। शाह अहमद नूरानी साहब का अच्छा एक इमेज था, बहुत लोग उनकी इज्जत करते थे, लेकिन ये अवैस नूरानी साहब को क्या हुआ है? ये किसके हाथों में खेल रहे हैं? ये बयानिया तो इंडिया का है। ये तो इंडिया बड़े अरसे से कह रहा है कि बलूचिस्तान को एक आज़ाद रियासत हम बनाएंगे। तो इसका मतलब ये है कि ये इंडिया का बयानिया लेकर चल रहे हैं। PDM के जलसे के अंदर इस तरह की बात होनी, जमहूरियत में सबको बात करने का हक है। सब तकरीरें कर रहे हैं, फजल रहमान साहब, मरियम नवाज साहिबा और बहुत से जो कायदीन हैं सियासी, वो तकरीरें तो कर रहे हैं, लेकिन इस तरह की बातें जलसे के अंदर करना कि बलूचिस्तान एक आज़ाद रियासत के तौर पर हम देखना चाहते हैं, ये तो गरदारी है और इंडिया का बयानिया है।
नाज़रीन, जलसे के अंदर और भी बड़ी बड़ी सख्त और नापसंदीदा बातें जो आम आवाम को भी नहीं पसंद आएंगी वो भी हुई हैं, लेकिन ये अवैस नूरानी साहब का जो बयान है या जो इनकी तकरीर है कि हम बलूचिस्तान को एक आज़ाद रियासत के तौर पर देखना चाहते हैं, ये काबिल मज़म्मत है और मैं इसकी पुरज़ोर मज़म्मत करता हूँ। पाकिस्तान की रीढ़ की हड्डी है बलूचिस्तान। बलूचिस्तान पाकिस्तान का हिस्सा है और रहेगा इंशाअल्लाह। बलूचिस्तान को कोई अलग नहीं कर सकता। ये लोग जितने मर्जी ये तो खैर ये आने वाले इलेक्शन में इन लोगों का, ये पीटीएम वाले जो हैं, इनका ये अल्फाज, ये जो जुमले हैं, ये इनका पीछा करेंगे, इनको छोड़ेंगे नहीं। ये इनके सामने आएंगी बातें कि तुमने क्या क्या किया। और हुकूमती जो वज़रा हैं, हुकूमती जो अरकान हैं, वो इस बात को लेकर चल भी रहे हैं और चलना भी चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ अगर कोई बंदा बात करता है, पाकिस्तान के किसी भी सूबे के ख़िलाफ़, सूबे को लेकर या पाकिस्तान के किसी इदारे को लेकर या पाकिस्तान की आर्मी को लेकर कोई भी बंदा अगर इनके मुखालफ बात करता है तो वो पाकिस्तान का सज्जन नहीं हो सकता, पाकिस्तान का हमदर्द और साथी नहीं हो सकता। ये दुश्मन का बयानिया है। पाकिस्तानी इदारों पर हमला करना, पाकिस्तानी अदलिया पर या पाकिस्तानी हुकूमत पर। जमहूरियत में सबको आज़ादी ज़हार राय का हक है, लेकिन ये अगर किसी और मुल्क में ऐसा हुआ होता तो अब तक ये पीटीएम वाले पूरे के पूरे जेल में होते। ये पीटीएम का पूरा खनवादा जो है, अभी जो ये एक खिचड़ी पक रही है, ये सब जेल के अंदर होते। इस तरह की बातें सिर्फ पाकिस्तान में ही बर्दाश्त होती हैं और हो रही हैं। मैं तो हैरान हूँ कि ये इदारे हमारे क्या कर रहे हैं। हमारी पाक आर्मी को इतनी छूट इनको नहीं देनी चाहिए। या इमरान खान साहब क्या कर रहे हैं, इमरान खान साहब को भी इन लोगों को इतनी ढील नहीं देनी चाहिए कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस तरह के बकवास याद करें। इसके बाद जी नानी अम्मा की मैं बात करूं तो नानी अम्मा आज रो पड़ी हैं। कहती हैं जी, जब मेरी माँ का इंतकाल हुआ तो मेरे आंसू नहीं निकले। जब मेरे अब्बा 2 बार जेल गए तो मैं नहीं रोई। मुझे 2 बार गिरफ्तार किया गया, मैं नहीं रोई। मेरी आंखों में आंसू नहीं आए, लेकिन आज मेरी आंखों में आंसू आ गए। वो क्यों? ये सबसे बड़ा लतीफ़ा है ये बात कि नानी अम्मा फरमाती हैं कि देखिए नाज़रीन, नाराज़ ना हो, नानी अम्मा एक अच्छा लफ्ज़ है और मरियम नवाज़ साहिबा नानी बन चुकी हैं, मैं उनको नानी अम्मा कह सकता हूँ। नानी अम्मा कहती हैं कि बलूचिस्तान की एक लड़की, एक बच्ची मेरे पास आई और उसने कहा कि मिसिंग पर्सन में मेरे भाई भी हैं और वो मिल नहीं रहे। तो उस लड़की की, उस बच्ची की बात सुनकर मुझे रोना आ गया और मेरे आंसू निकल पड़े। मरियम नवाज़ साहिबा, आपकी वीडियोस रोने की इससे पहले भी यूट्यूब का हिस्सा हैं और सोशल मीडिया पर आपकी बहुत सी वीडियो चल चुकी हैं। अगर मैं चाहूँ तो दिखा भी सकता हूँ, लेकिन नहीं दिखाऊंगा क्योंकि सब लोग देख चुके हैं। आप रो चुकी हैं पहले भी। और ये जो मगरमच्छ के आंसू हैं ना कि मैं इस बच्ची की वजह से रो पड़ी हूँ, ये आप हमें ना बताएं। इतने झूठ, इस तरह के झूठ ना बोलें कि आवाम को हज़म ना हो। एक होता है झूठ जो हज़म हो जाता है, लेकिन ये तो हज़म नहीं होगा। आप उस वक़्त भी रोई थी जब आपने कहा था कि मेरी लंदन तो क्या, पाकिस्तान में भी कोई प्रॉपर्टी नहीं है, और उसके बाद प्रॉपर्टी के अंबार निकल आए थे आपको तो इस बात पर शर्म नहीं आती होगी। लेकिन क्या करें, हम पाकिस्तान में जितने भी सियासी लीडर हैं किसी को भी शर्म नहीं आती। मैं इमरान खान साहब को भी नहीं कहता, वो भी अपनी बहुत सी बातों से मुकर जाते हैं या मुकर चुके हैं। खैर, आपकी ये बात हमें हज़म नहीं हो रही कि आप उस बच्ची की वजह से रोई हैं। अगर आप उस बच्ची की वजह से रोना आता आपको, तो मरियम साहिबा, जब आपके अब्बा की हुकूमत थी ना, पड़नाना साहब की, तो उस वक़्त ये जो मिसिंग पर्सन का मसला है ये तो बहुत पुराना है। ये तो जरदारी साहब के दौर का है, उससे पहले का है। मिसिंग पर्सन
آج آپ کو یاد آئے جب آپ کے ابا کی 5 سال حکومت تھی، اس وقت تو آپ کسی سے ملاقات بھی نہیں کرتی تھی، اس وقت تو مسنگ پرسن آپ وہ وفد کے وفد بن کر آپ کے پاس آئے، انہوں نے آپ کی حکومت کے اندر دھرنے دیے مسنگ پرسن کے لیے، لیکن آپ کے کان پر جوں نہیں رنگی، اور آج آپ ہمیں کہہ رہی ہیں کہ اس بچی کی وجہ سے میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ نہ نیما ایسے نہ کریں، آپ جو بات ہے وہ کریں۔ آپ رو اس لیے رہی ہیں کہ اب آپ کی جان نہیں چھوٹ رہی، آپ کو لندن نہیں جانے دیا جا رہا، آپ کے ابا حضور کے پاس آپ جا نہیں رہی ہیں، اس لیے روئی ہیں۔ آپ اس بچی کی وجہ سے نہیں روئی ہیں، آپ روئی ہیں کہ اب میری دال کیوں نہیں گل رہی، اب میرے جو ہمارے اوپر جو کیسز ہیں، پہلے تو ہمیں چھوٹ مل جاتی تھی، کبھی ہمیں سعودیہ بچا کر لے جاتا تھا، کبھی ہماری ڈیل ہو جاتی تھی، کبھی NRO مل جاتا تھا، اب کیوں نہیں مل رہا؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ جس بندے کے ساتھ آپ کا متھا لگ گیا نا بی بی، اس کو آپ پتہ نہیں جان پائی ہیں یا نہیں جان پائی، پاکستانی عوام جانتی ہے اس کو تھوڑا سا پیروں پر کھڑا ہو لینے دیں۔ آپ لوگ، اس نے تو کل کھلا کہہ دیا نا ARY کے انٹرویو میں، اس نے کہہ دیا کہ مجھے قبر میں اتار دو، معاف نہیں کروں گا، میں چھوڑوں گا نہیں پاکستان کے دشمنوں کو، پاکستانی عوام کا پیسہ لوٹنے والوں کو میں چھوڑوں گا نہیں، یہ تو اس نے کھلا کہہ دیا ہے۔ تو آپ کو رونا اس بات سے آ رہا ہے کہ آپ کے جو ناجائز دولت ہے اس کو بچایا نہیں جا رہا، اور آپ اس کو بچاتے بچاتے پورا خاندان ڈوبتا جا رہا ہے۔ آپ کے ابا حضور جو ہیں وہ پلیٹلیٹس کا بہانہ بنا کر چلے گئے ادھر سے، اور آپ کو جانے نہیں دیا۔ اگر آپ چلی جاتی نا، آپ کو حکومت نے یہ غلطی کی، آپ بھی چلی جاتی ہیں، آپ بھی ادھر جا کے سوشل میڈیا پر تقریریں کرتی، لیکن آپ کو جانے نہیں دیا گیا، اور آپ کہہ رہی ہیں کہ مجھے اس بچی کی طرف کی وجہ سے رونا آیا۔ نہیں، آپ ایسے نہ کریں، بچی کی وجہ سے آپ کو رونا نہیں آیا، آپ کو رونا آیا ہے آپ کو اب کوئی چھڑوا نہیں رہا، اب آپ کو کوئی ریسکیو نہیں کر رہا۔ آپ کے ابا حضور کیوں پاکستان آرمی کے اوپر چڑھ دوڑتے ہیں ہر دوسرے دن؟ اس لیے کہ اب پاکستان آرمی آپ کی بات مان نہیں رہی، آپ کو ریسکیو نہیں کر رہی، آپ کو بچانے کے لیے آگے نہیں بڑھ رہی، آپ کو چھڑوانے کے لیے اپنا کوئی اثر و رسوخ استعمال نہیں کر رہی۔ پہلی دفعہ تو مجھے جو سمجھ آتی ہے، پہلی دفعہ تو آرمی نیوٹرل رہ رہی ہے۔ آپ کو ناظرین، آپ یہ بات غور سے دیکھیں، سوچیں ذرا کہ نواز شریف صاحب جب بھی بات کرتے ہیں نا آرمی کے خلاف، پاکستان آرمی کے خلاف جب بھی بولتے ہیں، تو جنرل مشرف سے شروع کرتے ہیں۔ اس سے پہلے والا جو دور ہے وہاں سے شروع نہیں کرتے۔ اس سے پہلے جو 11 سالہ مارشل لا تھا اس کے بارے میں بات کبھی نہیں کرتے۔ وہ آمریت کی جو خلاف بولتے ہیں، وہ اس وقت یہ جنرل مشرف کے دور سے سٹارٹ کرتے ہیں۔ اس سے پہلے کیوں نہیں جاتے؟ کیونکہ ان کو یہ ہے ہی پاکستان آرمی کی پیداوار۔ جنرل ضیاء الحق صاحب نے ایک زندگی میں سب سے بڑی جو غلطی کی، اس نااہل آدمی کو، اس باغی کو، میں ابھی آپ نے تو پتہ نہیں کیا کیا کیا، لیکن میں آپ کے خلاف اس طرح کی زبان استعمال نہیں کرتا کہ آپ کو کھڑا کیا، آپ کو پالا، آپ کو دودھ پلایا، اور آپ نے اس کو اسی ادارے کو ڈنگ مارنے شروع کر دیے۔ جنرل ضیاء الحق کی یہ سب سے بڑی غلطی تھی۔ انہوں نے 11 سال حکومت کی، انہوں نے بڑے اچھے کام کیے۔ وہ اگر زندہ رہتے تو ہو سکتا ہے پاکستان ایک اسلامک کنٹری بن جاتا، اسلامک قانون نافذ کروا دیتا وہ شخص، لیکن اس نے یہ سب سے بڑی غلطی یہ کی کہ آپ کو وہ لے کر آیا، آپ کو پروان چڑھایا۔ اس نے سوچا ہوگا کہ اچھے کام کرے گا، لیکن آپ نے پاکستان کو لوٹا، پاکستان کے عوام کو، پاکستان کو کنگال کیا، اپنے بینک بیلنس بڑھائے، اور آپ کے بچے رہ رہے ہیں محلوں میں، اور پاکستانی عوام آپ مہنگائی کا رونا روتے ہیں۔ چھوڑے، مہنگائی تو کم ہوگی یا نہیں ہوگی یہ حکومت جانے، اور حکومت کے کام ہمارے شور ڈالنے سے تو کچھ ہوگا نہیں۔ لیکن نواز شریف صاحب نے ناظرین آج جو جلسے سے خطاب کیا ہے، وہ اس طرح کا خطاب ہے کہ میرے خیال میں اب ان کے اوپر ایک مقدمہ بنتا ہے۔
बगावत का। नानी अम्मा रो रही हैं और परनाना अब्बू जो हैं वो गोलाबारी कर रहे हैं फौज के ऊपर। ये कैसी, आप नाजरीन आप खुद सोचिए। मुझे जो नून लीग के सपोर्टर हैं उनको तो ये बातें अच्छी नहीं लगेंगी। आप ये सोचिए कि एक शख्स लंदन में बैठा हुआ है, बहाना बनाकर पूरे पाकिस्तान की अदालतों को लेकर, अदालतों को, हुकूमत को, आवाम को, सबको धोखा देकर बाहर जाकर बैठ गया। पाकिस्तान आर्मी के खिलाफ आवाम को बगावत पर उकसा रहा है। पाकिस्तानी फ़ौज के अफसरों को वो कह रहा है कि आप अपने अफसरान की, मतलब जनरल बाजवा साहब की और जनरल फैज़ हमीद साहब की बात ना माने, आप इनके ऑर्डर ना माने। ये कौन शख्स कह रहा है? जिसके अपने बच्चे बाहर हैं। हमें आम आवाम को कह रहा है कि फ़ौज के ख़िलाफ़, फ़ौज के साथ लड़ पड़ें, फ़ौज के ख़िलाफ़ ऐसे ऐसे इकदाम करें कि फ़ौज हिल जाए। तो आपके अपने बच्चे भाई साहब क्यों नहीं आ रहे? आप अपने बच्चों को क्यों नहीं लाते? आपके भतीजे बाहर, आपके बच्चे बाहर, आपके समधी बाहर, आपके पोते पोतियाँ, नवासे नवासियाँ बाहर, और आम आवाम जो है वो डंडे खाने के लिए तैयार हो। नाज़रीन, नवाज शरीफ साहब ने आज जो तकरीर की है, इस तकरीर से तो खुला बगावत का मुकदमा बनता है। मैं हैरान हूँ कि हमारे इदारे क्या कर रहे हैं, हमारी हुकूमत क्या कर रही है। नवाज शरीफ साहब को इस बात की तो इजाज़त बिल्कुल नहीं मिलनी चाहिए थी कि वो पाक आर्मी या पाक सिविल इदारों के ऊपर इस तरह की बात करके भी बच जाएं या इनकी पार्टी बच जाए। सॉरी, गला खुश्क हो गया था बातें कर करके। तो नवाज शरीफ साहब की बातों का आज जितनी भी इन्होंने तकरीबन 34 मिनट की तकरीर की है। नवाज शरीफ साहब की इस तकरीर का, पूरी तकरीर का लुबे लबाब ये था कि आप जितने भी सिविल इदारे हैं, अवाम हैं और पाक आर्मी के जवान और छोटे अफसर हैं, ये सब जनरल बाजवा साहब के साथ, इमरान खान साहब के साथ बगावत पर उतर है। मतलब आवाम सड़कों पर आ जाए, सिविल सर्वेंट जो है, जो ब्यूरोक्रेसी है वो काम करना छोड़ दे, और जो पाक फ़ौज के जवान हैं और अफसरान हैं वो अपने अफसरों की बात ना माने। ये था उनकी तकरीर का लुबे लबाब 34 मिनट में जो उन्होंने तकरीर की। नाज़रीन, मैं तो पहले भी ये बात कर चुका हूँ अपनी बहुत सी वीडियोस में कि हम उसके साथ खड़े होंगे, उनके साथ खड़े होंगे जो हमारे बच्चों के मुहाफ़िज़ हैं। हम उसके साथ खड़े नहीं हो सकते जो जिसके अपने बच्चे बाहर हैं और कारोबार बाहर हैं, जायदादें बाहर हैं, और हमें वो कह रहे हैं कि फ़ौज के साथ लड़ो, फ़ौज के साथ बगावत करो। ये हम नहीं कर सकते। आप अपने, सबसे पहले नाज़रीन आप छोटी सी एक बात बताऊं, गुल्लू भट्ट आपको याद होगा। गुल्लू भट्ट का एक वीडियो जो है वायरल है काफ़ी। वो गुल्लू भट्ट साहब कहते हैं कि हम डंडे खाएं, इधर जो वर्कर है वो इधर डंडे खाए और नवाज शरीफ साहब की अपनी जो औलाद है वो लंदन में बैठकर मज़े करे। तो अगर हमें एहतजाज का ऑर्डर देते हो, एहतजाज का मशवरा देते हो, तो सबसे पहले भाई साहब अपने बच्चों को लेकर आओ, उसके बाद हम एहतजाज करेंगे। ये कहना था अपना गुल्लू भट्ट का। तो इनके अपने वर्कर, इनकी पार्टी, मेरे ख्याल में तो पार्टी नवाज शरीफ साहब की पार्टी बस बिखरने ही वाली है। काम हो चुका है सारा, क्योंकि इस बयानिए के साथ नवाज शरीफ साहब की पार्टी के अंदर सभी लोग किरदार नहीं हैं। उनके जो 30-40 MNAs हैं और कुछ 200-300 MPs हैं, वो सब किरदार नहीं हैं। सब इस बयानिए के साथ खड़े नहीं हो सकते। ये मरीम नवाज साहिबा भी कह चुकी हैं कि मेरे और मेरे अब्बा यानी नानी अम्मा और परनाना हजूर के बयानिए को लेकर चलना हर किसी के बस की बात नहीं है। वो उन लोगों को कह रही थी जो ऐसी सोच रखते हैं कि हम पाकिस्तान के इदारों के साथ लड़ाई नहीं कर सकते, जैसा कि शहबाज शरीफ साहब भी यही सोच रखते हैं। नानी अम्मा ये उनको कह रही हैं कि मेरे और मेरे अब्बा हजूर का जो बयानिया है
وہ سب کے اٹھانے کے سب کے بس کی بات نہیں ہے. تو آپ کی اپنی پارٹی کے اندر جو لوگ آپ سے متنفر ہو رہے ہیں ان کے بارے میں آپ سوچئے. آپ کے اب سیاست میرے حال میں ختم ہو چکی ہے. آپ کی نواز شریف صاحب کی اور مریم نواز صاحبہ کی سیاست جو ہے وہ اب میرے خیال میں دفن ہو چکی ہے اس بیانیے کو چلاتے چلاتے. بیانیہ کیا ہے؟ یہ بیانیہ کیا ہوتا ہے؟ یہ سب آپ اپنے چوری چکاری بچانے کے چکر میں ہیں. ایسی تو بات کوئی نہیں ہے کہ آپ ان کو پاکستانی عوام کی کے دکھ درد میں رو رہی ہیں اور دکھ درد میں یہ جلسے جلوس ہو رہے ہیں. نہیں. فضل الرحمان صاحب کے اوپر آتے ہیں جی. فضل الرحمان صاحب نے آج جلسہ کیا, بڑی ہی انہوں نے زبردست اور جوشیلی تقریر کی, اور وہی گھسے پٹے الفاظ, رونا, کشمیر بیچ دیا. کشمیر بھائی تو 10 سال کشمیر کمیٹی کا چیئرمین رہا, تو نے کشمیر کے لیے کیا کیا؟ ایک بیان تیرا 10 سالوں میں ہم نے نہیں سنا کشمیر کے حق میں اور کشمیریوں کے حق میں. اور تو کشمیر کی الزام لگاتا ہے کہ کشمیر کو ہم نے عمران خان نے بیچ دیا. کہاں یار؟ پتہ نہیں یہ لوگ اتنے اندھے کیوں ہو جاتے ہیں طاقت کے لیے, کرسی کے لیے. جب تو 44 کروڑ کی لسی پی رہا تھا اس وقت تجھے 10 سال ہو چکے تھے کشمیر کمیٹی کا چیئرمین بنے ہوئے, اور تو الزام لگاتا ہے عمران خان پر کہ کشمیر کا سودا کر دیا. کیا سودا کر دیا؟ جب تو حکومت میں تھا, ان کا پارٹنر تھا نواز شریف صاحب کا, اور نواز شریف صاحب چھپ چھپ کر ملاقاتیں کرتے تھے, اس وقت تو کشمیریوں کی بات آپ کو یاد نہیں آئی مولانا فضل الرحمان صاحب. اس وقت تو آپ اسلام کا جھنڈا لے کر چلتے ہیں, جب بھی آپ تقریر کرتے ہیں تو اینڈ بھی اسلامی طریقے سے اور شروعات بھی اسلامی طریقے سے. اور جب حضور نبی کریم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ناموس رسالت کا قانون پاس کیا تھا, اس میں نہیں گھٹیا الفاظ استعمال کرتا, جب اس شخص نے یہ قانون پاس کیا تھا ناموس رسالت کا, اور تو اس وقت اس کا اتحادی تھا, تو اسلام کا جھنڈا لے کر چلتا ہے, اسلام کی بات کرتا ہے, لوگوں کے بچوں کو مروانا چاہتا ہے سڑکوں کے اوپر لا کر, حکومت سے لڑوا کر, تو اس وقت تجھے اسلام کی یاد نہیں آئی تھی. اب تو اسلام بھی تجھے یاد آ گیا ہے. اب ناظرین, اصل میں مولانا فضل الرحمان صاحب کا مسئلہ پتہ ہے کیا ہے؟ فضل الرحمان صاحب نے تقریباً 30 سال 20 سال تو لگ بھگ ہو گئے ہوں گے مشرف صاحب کے ساتھ, کاف لیگ کے ساتھ, اور پیپلز پارٹی کے ساتھ, اور نواز شریف کے ساتھ. یہ تقریباً 4 ادوار بنتے ہیں 20 سال لگ بھگ. یہ 20 سال تقریباً 20 کم و بیش 20 سال یہ شخص کرسی کے ساتھ چمٹا رہا. مسٹر انکلیو میں اس کو ایک گھر ملا ہوا تھا, وہ سب کچھ چھن جانے کی تکلیف ہے. اصل میں اس کا مسئلہ یہ ہے کہ اس کو اقتدار میں حصہ نہیں ملا. یہ پہلی بار ہے 20 سال میں کہ یہ اسمبلی سے باہر بیٹھا ہوا ہے, اور اسی اسمبلی کو گالیاں دیتا ہے, اسی اسمبلی کو ناجائز کہتا ہے کہ میں اس ناجائز حکومت کو مانتا نہیں, اور اسی اسمبلی سے صدر پاکستان کا ووٹ بھی مانگتا ہے. صدر پاکستان کے لیے جب یہ الیکشن کے لیے کھڑا ہوا تو اسی اسمبلی سے یہ ووٹ بھی مانگ رہا تھا. کیسی منافقت ہے, منہ پر داڑھی اور دل میں منافقت. اسی اسمبلی کو تو مانتا نہیں, اور اسی اسمبلی سے تو ووٹ مانگتا ہے صدر پاکستان بننے کے لیے. پاکستان کا صدر تو کیا, اب تو ساری زندگی اسمبلی میں بھی نہیں آ سکے گا. میرے خیال میں تو جو ایک سیٹ تیرے بیٹے نے جیتی ہوئی ہے نا, اب کی بار جب الیکشن ہوگا تو وہ بھی نہیں ہوگا, اور وہ تمہاری جماعت. یہ زندگی میں پہلی بار فضل الرحمان صاحب نے اس ایسی ناکامی کا منہ دیکھا ہے کہ 1-2 سیٹ ہے ان کے پاس, اور یہ جو نواز شریف صاحب اور پیپلز پارٹی ہیں, مجھے ان کی بھی سمجھ نہیں آتی کہ آپ کے 30-30 40-40 50-50 ممبر ہیں جیتے ہوئے, اور آپ نے اس نکمے ترین شخص کو سربراہ بنا دیا ہے. کیوں؟ کہ اس کے پاس بندے ہیں, اس کے پاس مدرسے کے بندے ہیں, مدرسے کے بچے ہیں. بندے عام عوام ہوتی تو پھر ہم کہتے کہ یہ ایک بہت بڑا لیڈر ہے.
फजल रहमान साहब जब भी आते हैं धरना लेकर या रैली लेकर, उसमें आप लोग देखिएगा कि मदरसे के लोग होंगे, मदरसों के जो उस्ताद हैं, सॉरी, मदरसों के उस्ताद, मदरसों के बच्चे, वो लोग होंगे इनके जलसों में। तो अब ये कहेंगे कि हमें इस्लाम की वजह से या मैं मौलाना हूँ, मौलाना साहब की वजह से ये मुझसे प्यार करते हैं और आते हैं। नहीं, आप इनको लेकर आते हैं ज़बरदस्ती, क्योंकि उन बच्चों को भी बेचारों को पता है कि हमने अपनी आधी तालीम मुकम्मल की हुई है, अगर हम इसकी बात नहीं मानेंगे तो हमें कहीं निकाल ना दे या हमारे लिए मुश्किलात पैदा ना हो। तो इसलिए आपके ऑर्डर मानते हैं, बच्चे आपके जलसों में आते हैं, आप ट्रालियाँ बार बार, ट्रक बार बार लाते हैं बच्चों को। तो अब मौलाना साहब आपके पास है क्या? अब ये नवाज शरीफ और बेनज़ीर पार्टी जो है, इन्होंने आपको सरबराह तो बना दिया है, लेकिन आपके पास वोट नहीं है, आपके पास आवाम की ताकत नहीं है। आवाम की ताकत अगर आपके पास होती तो आप कुछ सीटें लेकर आते। जब आपकी 2-3 बार हुकूमत भी रही है ना, मुत्तहिदा मजलिस अमल, जब एक सब सियासी जमातें जो मजहबी जमातें हैं वो उन्होंने मिलकर KPK में हुकूमत भी की। अगर आप इतने अच्छे होते या अगर आपकी गवर्नेंस अच्छी होती तो आपको KPK दोबारा सेलेक्ट करता। KPK ने इमरान खान को दोबारा 2 बार सेलेक्ट किया है और दूसरी बार उससे भी ज़्यादा पावर देकर सेलेक्ट किया है। इसका ये होती है अवामी पावर। आपके पास अगर आपके साथ अगर आवाम होती, मदरसे के बच्चे ना होते, आवाम होती, तो फिर आपकी KPK में या बलूचिस्तान में हुकूमत होती। आपके पास वो क्या हम तो सनम डूबे हैं, तुम्हें भी लेकर डूबेंगे, तेरे पास तो है कुछ नहीं गंवाने के लिए। तो नवाज शरीफ बेनज़ीर को भी, नवाज शरीफ और बेनज़ीर पार्टी को भी तू मरवाएगा। और ये भी इन लोगों के पास बंदे नहीं हैं, ये सब एक आपस में आप एक दूसरे की मजबूरी हैं। आपके पास मदरसे के बच्चों की ताकत है और इनके पास एक लुटे हुए काफिले की तरह का बयानिया है कि हम लड़ेंगे फ़ौज के साथ। ये बातें करते हैं और आपके पास थोड़ी सी बच्चों की वजह से अवामी पावर है। बिलावल भुट्टो की बात यहाँ ना करनी जो है ज़्यादती होगी। बिलावल भुट्टो साहब ने अपनी जो नाज़रीन 3 जलसे हुए हैं अभी तक PDM के। पहला जलसा नवाज शरीफ साहब ने होस्ट किया, मतलब नून लीग ने होस्ट किया और एक बड़ी ख़तरनाक तकरीर की। और बिलावल भुट्टो साहब ने अपना पहली बार पंजाब में किसी जलसे से खिताब किया। तो दूसरा जलसा था पीपल्स पार्टी की मेज़बानी में कराची में, और वहाँ आपको नवाज शरीफ साहब को तकरीर नहीं करने दी। बिलावल भुट्टो साहब ने एक अच्छी सियासी सूझबूझ रखते हुए ये कदम उठाया कि आप हमारी मेज़बानी में कम से कम ये खराफात जो हैं, जो आप बकते हैं सोशल मीडिया पर आजकल, क्योंकि मेन स्ट्रीम मीडिया पर तो आप आ नहीं सकते, आपकी बात दिखाई नहीं जा सकती, तो उसने आपको तकरीर नहीं करने दी। तो बिलावल भुट्टो साहब की ये सियासी सूझबूझ को मैं अच्छा तस्वर करता हूँ, अच्छा ख्याल करता हूँ, क्योंकि उनको पता है कि मैंने सियासत करनी है। इन्होंने तो अपनी कश्तियाँ जला दी हैं। लेकिन नाजरीन, ये पाकिस्तान है, पाकिस्तान में कुछ भी हो सकता है। नवाज शरीफ साहब एक बार छोड़ कर चले गए, उसके बाद फिर इनकी सेटिंग हो गई और फिर ये हुकूमत में भी आ गए। और मरीम नवाज साहबा का कहना है कि ये चौथी बार भी वज़ीर आज़म बनेगा और 5वीं बार भी पढ़नाना अबू जो हैं वो वज़ीर आज़म बनेंगे। तो पाकिस्तान में कुछ भी हो सकता है, लेकिन अब मुझे नहीं लगता कि कोई इदारा या कोई हुकूमती बंदा या कोई इस्टेब्लिशमेंट का बंदा आपका साथ देगा, क्योंकि आपने अपने हालात को इस नहज तक पहुंचा दिया है कि अब आपकी तरफ झुकने वाला हाथ या आपकी तरफ बढ़ने वाला हाथ, चाहे वो आर्मी का हो,
وہ آرمی کے اندر بھی آپ کو پسند نہیں کرے گا. کوئی بھی جنرل باجوہ صاحب کے جانے کے بعد بھی جو جنرل صاحب آئیں گے، جو آرمی چیف صاحب بنیں گے، وہ بھی آپ کو ریسکیو نہیں کریں گے. آپ جنرل باجوہ صاحب کے اوپر اور فیاض حمید صاحب کے اوپر جتنا مرضی گاند اچھالیں، جتنا مرضی آپ کہیں گے آپ ہماری حکومت گرانے کے ذمہ دار ہیں، آپ جیسے ہی چند مٹھی بھر لوگ ہیں جنہوں نے ہماری حکومت کو گرایا. بھئی آپ کی حکومت کو کب گرایا؟ آپ تو اپنے یہ جو کرتوت ہیں اس کی وجہ سے آپ خود گرے. آپ کی حکومت، آپ نااہل ہوئے. آپ کی حکومت تو کسی نے نہیں گرائی، آپ کی حکومت نے پورے 5 سال کیے. شاید حقان عباسی صاحب نے بھی 1 سال مزے لیے، آپ نے 4 سال مزے لیے. تو آپ آرمی کے ساتھ ہمیں نہ لڑانے کی کوشش کریں. عام عوام اب آپ کو سمجھ چکی ہے، آپ کا ایجنڈا سمجھ چکی ہے. آپ کا ایک ہی ایجنڈا ہے کہ کسی طرح مال بچاؤ یا عزت بچاؤ، کیونکہ آپ کی تو ابھی اللہ آپ کو لمبی زندگی دے، کیونکہ آپ نے ابھی پاکستانی عوام کا پیسہ بھی واپس کرنا ہے انشاءاللہ. تو آپ کو تو آپ اپنے بچوں کی سیاست کے لیے کر رہے ہیں کہ کم از کم میں نے تو 30-40 سال پاکستان کا خون چوس لیا ہے، تو اب میرے بچوں کی باری ہے، اس کے بعد اس کے بچوں کی باری ہے. یہ آپ کا خیال ہے، ایسا ہو نہیں سکتا. آپ کا ایجنڈا کامیاب نہیں ہوگا، کیونکہ آج ایک 92 کے اوپر پروگرام کرتے ہیں ہارون رشید صاحب. پورا پاکستان ان کو جانتا ہے. جو لوگ سیاست کے ساتھ یا ٹی وی ٹاک شو دیکھتے ہیں ان کو پتہ ہوگا. ہارون رشید صاحب نے کانوں کو ہاتھ لگایا ہے. انہوں نے کانوں کو ہاتھ لگا کر کہا کہ اگر خدا نخواستہ کبھی مریم بی بی وزیر اعظم بن گئی تو پاکستان میں وہ تباہی آئے گی، وہ پاکستان میں تباہی اور بربادی ہوگی کہ خدا کی پناہ. انہوں نے کانوں کو ہاتھ لگا کر کہا کہ مریم نواز صاحبہ اگر خدا نخواستہ پرائم منسٹر بنتی ہیں مستقبل میں تو وہ بربادی لائے گی جو پاکستان کبھی تصور بھی نہیں کر سکتا. ناظرین، اور بھی چھوٹی چھوٹی خبریں آپ کو دیتا چلوں. آج اورنج لائن ٹرین کا افتتاح ہوا ہے. 2.5 لاکھ بندہ اس کے اوپر سفر کرے گا اور 2.5 کروڑ بندہ ان 2.5 لاکھ بندوں کا خرچہ اٹھائے گا. ان کی سبسڈی اٹھائے گی. ماہانہ یا سالانہ شاید 20 ارب روپیہ سبسڈی دی جائے گی، پھر یہ ٹرین چلے گی. یہ ایک ایسا وہ مونچ پالی کرلی ساپنے تو نہ اگلی جائے تے نہ نگلی جائے. یہ ٹرین پورے پنجاب کے سر کے اوپر تھونپ دی گئی ہے. 2.5 لاکھ بندہ روزانہ اس کے اوپر سفر کرے گا اور 2.5 کروڑ بندہ اس کا خمیازہ بھگتے گا. جو 2.5 کروڑ نہیں، تقریباً 11 کروڑ آبادی ہے پنجاب کی. 11 کروڑ بندہ اس کی سبسڈی دے گا اور 2.5 لاکھ بندہ جو ہے وہ اس کے اوپر مزے کرے گا. یہ تو آپ کی پالیسیاں ہیں اور یہ آپ کا ویژن ہے پاکستان کے بارے میں. تو عثمان بزدار صاحب نے آج افتتاح کر دیا ہے ٹرین کا. اور عثمان بزدار صاحب نے افتتاح تو کر دیا، لیکن ایک افتتاح خواجہ برادران نے بھی کیا. خواجہ سعد رفیق صاحب نے ایک خود ساختہ جو ہے وہ افتتاح کیا کہ ہم نے بنائی تھی اور یہ صاحب جو ہے اپنی تختی لگا رہے ہیں. اور تختیوں سے کیا فرق پڑتا ہے؟ آپ اپنی تختی لگا لیں. اگر تختیوں سے فرق پڑتا تو آپ جاتے ہی کیوں؟ کیونکہ آپ نے بڑی بڑی تختیاں لگائی ہیں. آپ نے تختیاں تو لگائی ہیں ساری زندگی، اور کیا کیا ہے. تو ہو سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں یہ اس ٹرین کا جو خسارہ ہے یا کوئی اس کو ری شیڈیول کیا جائے یا اس کو ایک بار نظر ثانی کی اپیل کی جائے چائنا کے ساتھ، کیونکہ یہ چائنا نے یہ بنائی ہے. اور چائنا کے ساتھ جو شہباز شریف صاحب کا معاہدہ ہے وہ یہ ہے کہ ہم آپ کو 5 ارب یا 10 ارب روپیہ دیں گے، چاہے ہمیں اس کا فائدہ ہو یا نقصان ہو. تو ہو سکتا ہے اس کو ایک بار ری نیگوسیشن کی جائے تو ہو سکتا ہے کہ یہ خسارہ کم ہو جائے جو آپ نے 11 کروڑ پنجاب کے صوبے کے اوپر جو
आपने थोपा है 20 अरब रुपया, वो हो सकता है कम हो जाए। उसके बाद नाजरीन बात करनी थी मुझे भूल गया हूँ क्या बात की है, किसके बारे में अभी मैंने बात करनी थी। अब खबरें तो ख़त्म हो गई हैं, नींद भी आने लगी है। तो नाजरीन अभी मैं आपको पाकिस्तानी सहाफ़ियों के बारे में बताता हूँ, कौन प्रो पीटीआई है, कौन प्रो नून लीग है। एक फ़ाहद हुसैन है, एक हामद मीर है, एक तलत हुसैन है, एक मंसूर अली खान है। ये मंसूर अली खान, तलत हुसैन और हामद मीर साहब तो हैं नवाज शरीफ के पालतू, नवाज शरीफ साहब के अपने ख़ास बंदे, लफाफा सहाफ़ी। और मैं यहाँ पर मुनाफ़िक़त से काम नहीं लूँगा, क्योंकि प्रो पीटीआई जो सहाफ़ी हैं वो भी आपको बताता हूँ। ARY के ऊपर जो बैठते हैं साबर शाकर साहब और गुलाम अहमद खान साहब, ये और हो गए, क्या नाम लूँ अभी, ये कुछ लोग ऐसे हैं जो पीटीआई को भी सपोर्ट करते हैं। लेकिन सही है, पाकिस्तानी हुकूमत का साथ देना चाहिए मीडिया को, मीडिया साथ देता भी है। लेकिन कुछ मीडिया एंकर, मीडिया पर्सन ऐसे हैं जो ये अपने अपना एजेंडा चलाते हैं, अपने अपने एजेंडे पर काम करते हैं। नाज़रीन अगर आपको मेरी बात अच्छी लगे, आपको मेरी बात पसंद आए, तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन भी दबाइए ताकि मेरी आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। पानी पीन का दिल करता है लेकिन हम जाना नहीं है। अज तुहानूं खबरां सुनानियां, पूरियां खबरां सुनानियां ने। सुबह के बज गए हैं 3:45, तो अभी तक मैं आप लोगों के लिए इधर बैठकर वीडियो बना रहा हूँ। तो प्लीज़ मुझे मेरी मेहनत का सिला मिलना चाहिए, मुझे सपोर्ट करें, मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो कभी कभी देख लिया करें। नाज़रीन मैं अपने बच्चों को की वीडियो बनाऊंगा एक फ़नी, क्योंकि मेरा बेटा उस्मान और सुलेमान वो काफ़ी दिलचस्पी लेते हैं मैं जब वीडियो बना रहा होता हूँ, तो वो काफ़ी दिलचस्पी लेते हैं कि हम भी देखेंगे या बनाएंगे आपके साथ वीडियो। तो मैं 1-2 दिन में उनके साथ भी वीडियो बनाऊंगा और अपलोड करूंगा यूट्यूब पर, वो भी देखिएगा। एक फ़नी वीडियो बनाने वाला हूँ मैं उनके साथ। सर में दर्द भी हो रहा है और वीडियो को छोड़ भी नहीं सकता, क्योंकि इतनी मेहनत की है तो वीडियो को मैं बीच में नहीं छोड़ सकता। नाज़रीन ये जो शहबाज गिल है, ये जो फयाजुल हसन चौहान है, ये जो शिबली फराज साहब हैं, शिबली फराज तो एक अच्छा और रीजनेबल बंदा लगता है। शहबाज गिल भी अच्छा बंदा है क्योंकि वो अपना सारा कुछ छोड़ के अमेरिका से आया है। लेकिन ये जो फयाजुल हसन चौहान साहब हैं, इनके बारे में थोड़ी मुझे तशवीश है, क्योंकि ये ज़्यादा ही थोड़ा रगड़ा लगाते हैं अपोजिशन को। तो है इनका काम है, इमरान खान साहब ने इनके ज़िम्मे जो जिम्मेदारियाँ लगाई हैं वो अपनी पूरी करते हैं। फयाजुल हसन चौहान साहब भी अच्छी बात करते हैं, चंगी लम्मी ज़बान है उन्होंने भी। तो शहबाज गिल साहब भी चंगा रगड़ के रख देने सारे में। तो उस बाद शिबली फराज साहब तो अच्छे आदमी ने, तो उन्होंने जो काम है वो अच्छे तरीके नाल करते हैं। तो बाकी खबरां हुण कल दी वीडियो च ना दईए तुहानूं,
نہیں اج جی اور تھوڑی جی نا 5 منٹ دیا خبر میں تمہیں دنیا نے. ناظرین دبئی سے چھٹی آیا ہوں تو واپس جانے کے لیے سوچ رہا ہوں اور جانا بھی چاہتا ہوں, جانا بھی چاہیے کیونکہ 2-3 مہینے مجھے ہو گئے ہیں گھر میں. تو اب بچوں کی پڑھائی کے لیے کافی پیسے چاہیے ابھی, تو جانا پڑے گا پیسے کمانے کے لیے. پیسے کمائیں گے تو بچے پڑھیں گے تو پھر پاکستان آرمی کو جوائن کر سکیں گے. میری کافی شدید خواہش ہے کہ میرے 2 بیٹے جو ہیں وہ پاکستان آرمی میں جائیں, اور انشاءاللہ میں پوری کوشش کروں گا ان کو اچھی تعلیم دلواؤں گا. اس کے بعد ان کو میں پاکستان آرمی کے اندر بھیجنے کی خواہش رکھتا ہوں. عثمان کو کافی شوق ہے, میں ان کو اچھی اچھی ویڈیوز دکھاتا ہوں آرمی کی, اور میں ان کو انکریج کرتا رہتا ہوں کہ بھائی آپ نے آرمی میں جانا ہے, آپ نے پاکستان کو سرو کرنا ہے, پاکستانی عوام کی خدمت کرنی ہے, پاکستان فوج کے ساتھ مل کر آپ نے کام کرنا ہے, آپ نے بھی ایک فوجی بننا ہے. تو وہ بڑے خوش ہوتے ہیں بچے میرے, وہ کہتے ہیں کہ انشاءاللہ پاپا ہم جائیں گے پاکستان آرمی کو جوائن بھی کریں گے انشاءاللہ. تو ناظرین انشاءاللہ ملتے ہیں کل کسی دوسری ویڈیو میں, کیونکہ اب میری زبان بھی خشک ہو رہی ہے, گلا خشک ہو رہا ہے. یا تو پھر میں پانی پی کے آ جاتا ہوں, پانی پی کے پھر بات کروں گا تو شاید تھوڑی دیر میں اور چل سکوں گا انشاءاللہ. باقی عمران خان صاحب کی حکومت کے ساتھ غریبوں کی دعائیں ہیں. غریبوں کو اس وقت بڑا تنگ کیا ہوا ہے مہنگائی نے. اگر مہنگائی کے اوپر عمران خان صاحب کنٹرول کر لیں تو ہو سکتا ہے کہ غریبوں کی دعاؤں میں ان کے لیے اضافہ ہو, کیونکہ جو لوگ ان کے ساتھ پکے جڑے ہوئے ہیں عمران خان صاحب کے ساتھ, وہ تو متنفر نہیں ہوں گے, وہ تو ان کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے. لیکن مہنگائی سے لوگ تنگ بھی ہیں, اس بات سے بھی انکار نہیں کیا جا سکتا, کیونکہ میں خود بھی ایک مڈل طبقے سے تعلق رکھتا ہوں, تو میں بھی مہنگائی کا شکار ہوں. لیکن پھر بھی ہم عمران خان کا ساتھ دیں گے جب تک بھی یہ اور بھی مہنگائی ہو جائے گی, پھر بھی ہم عمران خان کے ساتھ ہیں, کیونکہ یہ پاکستان کا سوچ رہا ہے, اپنے آنے والی نسل کا نہیں سوچ رہا, پاکستان کی آنے والی نسلوں کے بارے میں سوچ رہا ہے. اور اچھی حکومت پاکستان کے عمران خان صاحب کی چل رہی ہے, اور مجھے امید ہے کہ یہ مزید بھی اچھے کام عمران خان صاحب کریں گے. عمران خان صاحب کو میں تو یہی مشورہ دوں گا کہ نواز شریف صاحب کو اور ان کی پارٹی کو نکیل ڈالیں, اور پی ٹی ایم کے قائدین جو ہیں ان کو بھی ہوش کے ناخن لینے چاہیے کہ نواز شریف کی تو اس کے پاس تو بچا نہیں ہے کچھ کھونے کے لیے, تو آپ لوگ اپنی سیاست کو کیوں داغدار کر رہے ہیں. اس کا ساتھ دے کر پی ٹی ایم کے اندر کچھ لوگ اچھے بھی ہوں گے جو حکومت سے تنگ ہوں گے, لیکن سارے یہ چوروں کا ٹولہ ہی ہے جو پی ٹی ایم بنا ہوا ہے. تو اس چوروں کے ٹولے سے تو حکومت نہیں گرے گی. کہتے ہیں کہ جلسوں سے حکومتیں نہیں گرتی. اگر ناظرین جلسوں سے حکومت گرتی ہوتی نا, گرنی ہوتی, تو یہ کیا نام ہے, ہاں جی, عمران خان صاحب جب دھرنا کر کے بیٹھے رہے تھے 6 مہینے, تقریباً 3 سال, تقریباً 300 کے لگ بھگ دن تھے, تو نواز شریف صاحب کی حکومت نہیں گری تھی. تو جلسوں سے اس کی حکومت بھی عمران خان صاحب کی بھی نہیں گرے گی. تو انشاءاللہ امید ہے کہ یہ پاکستان کے لیے اچھا جو پاکستان کے لیے اچھے کام کرے گا عمران خان انشاءاللہ. امید ہے کہ حکومت اس کی جو آنے والے 2 سال ہیں وہ اچھی چلے گی. ناظرین اس سے زیادہ تو مجھ سے باتیں ہو نہیں رہی. انشاءاللہ ملتے ہیں کسی دوسری ویڈیو میں. انشاءاللہ دعاؤں میں یاد رکھیے, چینل کو سپورٹ کیجیے. پاکستان زندہ باد. کیونکہ اس سے زیادہ میں بول نہیں پاؤں گا, اس لیے میں آپ کو اللہ حافظ کہنے والا ہوں.
پاکستان زندہ باد، پاک آرمی زندہ باد۔ السلام علیکم۔